अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारी शो फोकस है मैं ज़ोएब ज़रदारी। नाज़रीन, मुल्क में सियासी सरगर्मियों उरूज ते पहुची रहियूं आहिनि ऐं हाणे वॾियुनि पार्टियुनि तरफ़ां बाज़ाब्ता तौर जलसा बि शुरू आहिनि। पीपल्स पार्टी त काफ़ी वक़्त खां जलसा करे रही हुई, पर हाणे उनजे जवाब में मुस्लिम लीग नून बि जलसा करणु शुरू कया आहिनि। नवाज़ शरीफ़ साहिबु हाणे जलसनि खे ख़िताब करे रहियो आहे। अॼु बि ॿिन्ही पार्टियुनि जा जलसा हुया। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिब बि जलसे खे ख़िताब कयो आहे, नवाज़ शरीफ़ साहिब बि जलसे खे ख़िताब कयो आहे। ऐं इन हवाले सां अॼु हिकिड़ी क्लियर लाइन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु ॾिनी आहे त हू ईंदड़ हुकूमत न ई नवाज़ शरीफ़ सां गॾिजी ठाहींदा, न ई PTI सां गॾिजी ठाहींदा, बल्कि आज़ादु उम्मीदवारनि सां गॾिजी हू हुकूमत ठाहींदा। ऐं मतिलबु त इन मां बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु इहो पैगाम बि ॾियणु ॾेई छॾियो आहे ऐं इहो हिकिड़ो अॻु में हिकिड़ी ख़बर बि ॾियणु ॾेई छॾी आहे त हिन भेरे इलेक्शन में आज़ादु जेके आहिनि उहे वॾे तादाद में कामयाबु थियणु वञी रहिया आहिनि। उन सां गॾोगॾु बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु इहो बि चयो त नवाज़ शरीफ़ चोर दरवाज़े मां चोथों भेरो वज़ीर आज़म थियणु चाहे थो, पर ईअं हुनखे मां न थियणु ॾींदुसि, मां हुनजी रस्ता रोकंदुसि। पीपल्स पार्टी पंजाब खे पंहिंजो मर्कज़ बणाए वरितो आहे चूंड सरगर्मियुनि जो। आसिफ अली ज़रदारी साहिबु उते पहुची चुको आहे, आसिफा भुट्टो ज़रदारी साहिबु उते आहे, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु त हूअं बि उते ई मौजूदु आहे। त पीपल्स पार्टी हाणे फोकस पई करे पंजाब खे, ऐं हुन सां गॾोगॾु हाणे मुस्लिम लीग नून जूं बि एक्टिविटीज़ जेके आहिनि से घणे भाङे असांखे पंजाब में नज़र पियो अचनि। त ॿिन्ही वॾियुनि पार्टियुनि इहो सम्झी वरितो आहे त जेकॾहिं वफ़ाक़ में हुकूमत मिलंदी त जॾहिं पंजाब में तव्हांखे सुठियूं सीटूं मिली सघनि थियूं। पीपल्स पार्टी सिंध मां त तक़रीबन कंफर्ट ज़ोन में आहे। त इन हवाले सां असां गुफ़्तगू कंदासीं। शाहिन कुरैशी साहिबु सीनियर सहाफ़ी आहिनि, तज़िये निगार आहिनि, असां सां गॾु टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहिनि। कुरैशी साहब पहुंच चुके हैं, आसिफ ज़रदारी साहब वहीं पर बिलावल साहब तो पहले ही मौजूद हैं, आसफा भुट्टो ज़रदारी साहबा पहुंच गई हैं। तो पीपल्स पार्टी ने तो फोकस कर लिया है अब पंजाब को, तो पंजाब उसके बदले में क्या नताइज देने जा रहा है? देखिए जी, पंजाब है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो लाहौर के अंदर तश्कील पाई थी, और जब भुट्टो साहब को शहीद कर दिया गया उसके बाद बीबी ने जब वो पाकिस्तान आई हैं तो लाहौर में उतरी थी, और पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जो रिसेप्शन है, सबसे बड़ा सियासी इकट्ठ था, और सबसे बड़ा जो मिले की सतह की खुशियां थी, और भुट्टो साहब के बाद जो हुआ था वो लाहौर में हुआ था। उसके बाद जो है गुलाम इसाक खान के दौर में, असलम बेग के दौर में, जनरल असलम बेग के दौर में एक तासुर था कि इन्होंने जो है सारा कार्ड लगा लिए हैं और बीबी को ये हरा पाएंगे। लेकिन 88 के अंदर बीबी ने पंजाब में सबसे ज्यादा सीटें ली, सारे सूबों से ज्यादा ली। तो भुट्टो साहब जो हैं जिन्होंने पीपल्स पार्टी की पजीर आई थी, और जो पंजाब के अवाम भुट्टो साहब और उनकी पॉलिटिक्स को ये मानते थे कि उन्होंने इज्जत नफ्स का एहसास दिया और उनको अपनी शनाख्त दी, और जो है ताकत का सरचश्मा अवाम का जो कॉन्सेप्ट और फलसफा दिया वो भुट्टो साहब ने दिया, जिसकी आज नकलें उतारने की कोशिश और मॉडल भी सामने हैं, आपके सियासी भी हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आज कोई पीपल्स पार्टी के लिए लाहौर या पंजाब नया नहीं है। बीच में बहुत सारी साजिशें हुई हैं। आज भी हम बहुत सारे साथी बैठे हुए ये बात कर रहे थे। मैं आज पंजाब से कराची आया हूँ, वरना मैं पंजाब में ही आजकल विजिट कर रहा था इलेक्शन की वजह से। तो हम यही डिस्कस कर रहे थे कि किस तरह पिछले इलेक्शन में किया गया कि एक साबिक वजीर आजम जो पीपल्स पार्टी के थे यूसुफ रजा गिलानी, उनके बेटे को किस तरह इलेक्शन कैंपेन के दौरान जो है अगवा करके अफगानिस्तान पहुंचा दिया गया DI के रूप से, और किस तरह साबिक गवर्नर जो है सलमान तासीर को शहीद किया गया, उनके बेटे को भी उठा के अफगानिस्तान भेज दिया गया। तो ये मैसेजिंग हुई थी, और मैं बार बार जो है अपने प्रोग्राम में कह चुका हूँ कि ये मैसेज दिए गए थे। जिस तरह आज भी एक कहा गया है कि जी धमाके हो सकते हैं, ये हो सकता है, वो हो सकता है, भाई इंतजाम कीजिए। तो वो जब ये कहा गया था 2013 में कि इस दफा धमाके नहीं होंगे, इस दफा मार्टर का गोला इस्तेमाल होगा, तो लिहाजा पीपल्स पार्टी के लिए कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं था, उससे गैप आया। और ये जो हैं कुछ ऐसे साथी भी, सहाफत के अंदर लोग जो हैं, साथी तो नहीं है, वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी जो है नालिल्ला हो गई है। उनको ये नहीं मालूम कि जो है पाकिस्तान के अंदर जो अक्सरियत नौजवानों की है, 2/3 वो एक नौजवान क़यादत को जो है उसके मुंतज़िर हैं, और जो बिलावल भुट्टो की शक्ल में उसका नजर आना शुरू हो चुका है। और बिलावल भुट्टो जितने मौसर तरीके से अपना सियासी प्रोग्राम, इक़्तिसादी प्रोग्राम और जिस नई सोच और तब्दीली के साथ जो है वो ला रहे हैं,
اور انگیج کر رہے ہیں تمام معاشرے کے حلقوں کو، یوتھ کو آگے رکھ کے جو ہے کسانوں کو، مزدوروں کو، خواتین کو. میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کے اندر اور لاہور کے اندر بھی پیپلز پارٹی سرپرائز دے سکتی ہے، کیونکہ اپوزیشن کی حرکت یعنی دیگر جماعتوں کی حرکات اور رد عمل سے یہ لگ رہا ہے کہ انہیں بات سمجھ میں آ چکی ہے، کیونکہ بلاول کے خلاف جو ہیں اب جو ہیں شہباز شریف بھی بولنے لگ گئے ہیں، مریم جو ہے اورنگزیب بھی بول رہی ہیں، اور سعد رفیق بھی بول رہے ہیں، آسن اقبال بھی بول رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ تپش ہے. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ بلاول صاحب نے چبھتی نس پہ ہاتھ تو رکھ دیا ہے. لیکن میرا ایک اور سوال، تھوڑا میں بیک گراؤنڈ میں جاؤں گا، تھوڑا کچھ دہائیاں ہم پیچھے جا کر دیکھیں، 80s میں، پھر 90s میں، پھر اور بھی کچھ سال پہلے تک پاکستان کے اندر جو پالیٹکس ہوتی تھی وہ یہ یا تو پرو بھٹو ہوتی تھی یا اینٹی بھٹو ہوتی تھی. پھر بیچ میں ایک کچھ گیپ آیا ہے جس میں یہ چیزیں نہیں ہوئیں. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب ایک بار پھر ملک کی سیاست کو اسی طرف لے کر آ رہے ہیں کہ ملک کی سیاست میں یا تو پرو بھٹو پالیٹکس ہوگی یا اینٹی بھٹو پالیٹکس ہوگی. میرے خیال میں بلاول صاحب کی یہ کوشش بھی ہے کہ باقی آئیں بائیں شائیں کو ختم ہو جائے اور ملک میں پھر وہی 90s 80s کی طرح یہ چیزیں ہوں کہ یا تو آپ بھٹو کے مخالف ہیں یا پھر اس کے حامی ہیں. دیکھیے اسی بات کو کہ بھٹو اور اینٹی بھٹو جو سیاست تھی وہ ایک تاریخ تھی، کیونکہ بھٹو صاحب اس ملک کی جو ہے سب سے معروف جو ہے رہنما تھے، اور جنہوں نے جو عالمی سطح پر، ملک گیر سطح پر جو ہے اپنے آپ کو تسلیم کرایا، اور جس طرح سے یہ ایک حقیقت تھی کہ کھمبے کو بھی ووٹ دیا، مڈل کلاس کے لوگوں کو بھی ووٹ دیا، تو انہوں نے بڑے بڑے برج گرا دیے تھے. اور آج بھی میں اسی بات کو اسی طرح لیتا ہوں کہ بلاول بھٹو کی جو پالیٹکس ہے وہ پرو پیپل ہے. اب ڈیوائیڈ یہ ہو گئی ہے کہ پرو پیپل اور پرو ایلیٹسٹ طبقہ جو ہے نا، سیاست کی تقسیم یہ ہے اس وقت. صحیح. اور کیونکہ چاہے اس کے اندر پی ٹی آئی ہے، چاہے نون لیگ ہے، وہ جو ہیں ایک طبقے کی نمائندگی کر رہے ہیں، جبکہ ملک کا جو معاشی منظرنامہ ہے اور جو عالمگیر سطح پہ مانا گیا ہے، جو آئی ایم ایف بھی کہتی ہے کہ آپ اتنے قرضوں میں دب چکے ہیں کہ آپ کو ذرائع آمدنی بڑھانی پڑے گی. صرف آپ اپنے جو ہے نا یہ وسائل نہیں بیچ سکتے کہ معدنیات بیچ دیں گے اور زراعت کی زمینیں کسی کو ٹھیکے پہ دے دیں گے اور گرین پاکستان. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو صورت حال ہے وہ اکنامک ماڈل جو ہے پرو پیپل دینے کی ضرورت ہے اگر ہم اس سوسائٹی کو ایک دھماکے سے بچانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ کروڑوں لوگ سطح غربت سے نیچے جا چکے ہیں. اور اس ملک کے اندر 2.5 کروڑ نیا ووٹر ہے نوجوان، جب وہ ایک بددلی کا، بے یقینی کا اور بد اعتمادی کا شکار ہو جائے گا، جب انہیں امید نہیں رہے گی، ہوپ ان کی ٹوٹ جائے گی، تو بڑا ملک کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے. اور اچھا ایک اور چیز، ایک امید کی فضا قائم بالکل چلیں یہ کہ وہ نوجوانوں کے لیے تو بالکل ایک یہ ہے کہ ان کا پروگرام وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ ملک جو ہے وہ نوجوانوں نہیں چلانا ہے. اچھا قریشی صاحب ایک اور چیز یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب اور آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ وہ بھی لاہور میں پہنچ چکے ہیں. ان کی تو زرداری صاحب کی جو سرگرمیاں ہیں اس پر کچھ آپ کی ضرور نظر ہوگی. زرداری صاحب کوئی سرپرائز دینے جا رہے ہیں کیونکہ وہ جوڑ توڑ کے بادشاہ ہیں، تو وہاں پر وہ بیٹھے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ کون سا کارڈ کس وقت کھیلنا ہے. تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ کچھ لاہور میں بیٹھ کر وہ کچھ پلاننگ کیا کر رہے ہوں گے اور کس طرح کے کوئی سرپرائز دے سکتے ہیں؟ دیکھیے جو ہے نا آصف علی زرداری صاحب کو جوڑ توڑ کے بادشاہ نہیں ہے، وہ بہت میچور سیاستدان ہیں، اور انہوں نے جو ہے سیاست میں فائن ٹیوننگ جو ان کی ہوئی ہے وہ بی بی شہید کے ساتھ بڑی کلوز ہوئی ہے. اور میں اس چیز کا وٹنس ہوں کہ بی بی کے خلاف جب عدم اعتماد کی تحریک ہوئی تھی اور جب یہاں کا مافیا جو ہے چینی کا سٹا کھیلتا تھا، اس وقت سیٹھ عابد اور اس طرح کے لوگ موجود تھے. ٹماٹر اٹھا لیا جاتا تھا، آلو اٹھا لیا جاتا تھا کسی کو 2 کروڑ 4 کروڑ ڈاؤن پیمنٹ کر کے. تو اس مورچے کو بی بی شہید کی زندگی میں بھی اور دور اقتدار میں بھی آصف علی زرداری سنبھالتے تھے. اور میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ لاہور کے ایک بہت معروف ایم این اے تھے جو کہ آپ بھی جانتے ہیں سارے کہ وہ آصف علی زرداری صاحب کی رہنمائی کرتے تھے کہ چینی کا سٹا ہونے لگا اور اس طرح ہونے لگا ہے. تو کاروبار کو وہ سمجھتے ہیں، کاروباری طبقے کو وہ انگیج کرتے ہیں، اور ان کا ایک مصالحت کا انداز ہے، اور وہ ڈاؤن ٹو ارتھ ملتے ہیں، احترام دیتے ہیں. ان کے سخت ترین مخالفین بھی یہ کہتے ہیں
کہ وہ اپنے وعدے کا پاس رکھتے ہیں. جس طرح دیکھیے گزشتہ دنوں بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ وہ کابینہ سے نکل کے اپوزیشن میں بیٹھنا چاہتے تھے نواز شریف کے دور میں, لیکن ان کو آصف زرداری صاحب نے کہا کہ میں زبان دے چکا ہوں اور میں زبان کا پاس رکھوں گا. تو یہی ہوا کہ جس طرح انہوں نے وزیر اعلیٰ بننے کی زبان دی تھی پرویز الہی کو, پرویز الہی نے جو ہے ان کو لیٹ آؤٹ کیا, اور آج جو ہے وہ سارا جو آپ کے سامنے سیاسی منظرنامہ اور پرویز الہی صاحب کی جو سیاست. جی مجھے خیال میں رابطو کٹجی ویا ہے. بہرحال ناظرین اساں قریشی صاحب سے ॻाल्हि ॿोल करे रहियासीं. असां ज़ाहिर आहे आसिफ ज़रदारी साहब, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, आसफा भुट्टो ज़रदारी साहिबा उन्हनि पंजाब खे मर्कज़ ठाहे वरितो आहे ऐं इन में को शक कोन्हे त पीपल्स पार्टी हाणे इन में को जेको आहे सो सरप्राइज़ ॾियण जी पोज़ीशन में आहे. ऐं मुंहिंजे ख़्याल में इहो हिकिड़ो ॾाढो पीपल्स पार्टी तमामु घणो ज़ोर पंजाब ते ॾेई रही आहे. ब्रेक जो वक़्तु आहे, ब्रेक वठूं था. ब्रेक खां पोइ नाज़रीन असां पीपल्स पार्टी जे हिकु ॿिए मर्कज़ सिंध में लाड़काणे जो ज़िक्र बि कंदासीं. लाड़काणो शहीदनि जो शहरु आहे ऐं लाड़काणे खे हर इलेक्शन में पंहिंजी हिकिड़ी अहमियत हासिलु रही आहे ऐं हिन भेरे बि आहे, छाकाणि त बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु उतां इलेक्शन लड़ी रहियो आहे ऐं उनजे करे बि उनजी हिकिड़ी अहमियत ऐं हैसियत नज़र अचे थी, छाकाणि त बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु पीपल्स पार्टी जे तरफ़ां वज़ीर आज़म जो उम्मीदवार आहे. ऐं उनखां अलावा जेके ॿिया भेट तक आहिनि उते बि ॾाढा दिलचस्प असांखे मुक़ाबला नज़र अची रहिया आहिनि. तकनि जे फेरफार में ज़रूरु को मामिलो हेॾां होॾां थियो आहे, पर फ़र्क़ु जेको हूअं नज़र अचे पियो उहो हिकिड़ो इहो ई पियो अचे त जेको मौज़म अब्बासी जेको जमील सुमरे जे मुक़ाबले में हुयो उहो हाणे सुहेल अनवर सियाल जे मुक़ाबले में वञी बीठो आहे ऐं जमील सुमरे जे मुक़ाबले में संदसि भाउ काज़िम अब्बासी बीठो आहे ऐं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिब जो मुक़ाबिलो राशिद महमूद सुमरे सां आहे. ऐं हिन भेरे जेको लाड़काणो अवामी इतिहाद आहे उहो मंज़र तां ग़ाइबु आहे, उहो शायदि तक़रीबन ख़तमु थी चुको आहे, छाकाणि त उनड़ बि उन मां छॾे चुका आहिनि, पीपल्स पार्टी में अची चुका आहिनि. त लाड़काणे जो पाण ब्रेक खां पोइ ज़िक्र कंदासीं ऐं उतां जा हाल वाल ॼाणण जी कोशिशि कंदासीं ऐं इहा मालूमात हासिलु कंदासीं त लाड़काणे में चूंड सरगर्मियूं कीअं पियूं हलनि ऐं उते इलेक्शन जी छा पोज़ीशन आहे. ब्रेक वठूं था. ब्रेक खां पोइ